फरमा उसी से तुम्हारी नस्ल चलेगी। कल हशर का जब मैदान होगा, अल्लाह ताला की बारगाह से एक मुनादी ये ऐलान करेगा, ऐ लोगों सब सजदा करो। सब सजदा करेंगे। उसके बाद ऐलान होगा, अब तुम में से वो खड़ा हो जो तुम्हारा सरदार है। तो उन तमाम सजदा करने वालों में से ऐ अली तुम्हारे नाम का वो बच्चा खड़ा होगा जो हुसैन का बेटा होगा। इसीलिए आपको ज़ैनुल आबिदीन कहते हैं। क्या कहते हैं? ज़ैनुल आबिदीन। इबादत गुजारों की जीनत है आप, जीनत। इबादत गुजारों की नहीं। पैरों में मत डालिए, खुदा पैरों में मत डालिए। इस सरकारों के नाम पे आया जो आपने दिया, पैरों पे मत डाला करो भाई, ये बड़ी मुकद्दस चीज है। बहरहाल अजीजान गिरामी, कहा फरमाया आका ने, ऐलान होगा तुम में से वो खड़ा हो जो तुम्हारा सरदार है। तो तमाम सजदा करने वालों में से इमाम ज़ैनुल आबिदीन खड़े होंगे, क्योंकि इनका नाम अली है, ये हुसैन के बेटे हैं। और हुसैन के बारे में आका ने फरमाया, इसके बेटे को अल्लाह हशर में ये शान अता फरमाएगा। इबादत गुजारों की जीनत बन गया। मदीने में 150 घर थे फकीरों के, 150 घर थे गरीबों के। उनमें बुजुर्ग शख्सियात भी थे, ताबईन भी थे, गरीबुल हाल थे, लाचार थे, कुछ उनका सहारा नहीं था। थे तो ताबईन बाज उसमें से भी, तबे ताबईन भी थे, पाक हस्तियां, नेक हस्तियां थे, हलाल खाते हराम नहीं खाते थे। तो इसलिए क्या करते थे, किसी से मांगते भी नहीं थे। मगर एक जमाना ऐसा आया, इमाम आली मकाम की शहादत के बाद रोज सुबह हो रही है तो उनके घर के सामने राशन रख दिया जा रहा है, एक दिन का पूरा राशन किट। जैसा बांटे नहीं कोविड के जमाने में, बांटे ऐसा राशन किट एक दिन का पूरा पैकेज, एक दिन का दाल चावल जो उस जमाने का, खजूर दूध जो जो था, सब दरवाजे के सामने। 150 ऐसे घर थे। कितने? मदीने में थे घर पूरे, लाइन से थे, पूरी बस्ती ऐसी 150 घर थे ऐसे। उन सब घरों के सामने सुबह होते ही थैला आ जा रहा, थैले में दूध है, आटा है, खजूर है, सब रखा हुआ। खा पी के मस्त रह रहे हैं दिन भर, ना उनको फिक्र है, ना उनको कुछ जो है तकलीफ का सामना है। ऐसा ही चलता रहा। करीब करीब 30 साल गुजर गए। कितने? पता नहीं कौन लाता है। रोज लोग कोशिश करते हैं हम जानेंगे आज कौन लाता है, मगर एक दिन भी पता नहीं लगा सके कौन लाता है। ये राशन आता कहां से है? 30 साल गुजर गए। एक दिन अचानक खबर आई, नवासे रसूल सय्यदुस साजिदीन हजरत सैयदुना इमाम ज़ैनुल आबिदीन अला जद्दिही व अलैहि सलाम विसाल फरमा गए हैं। उनके विसाल की खबर सुनते ही पूरा मदीना उमड़ पड़ा। हर एक की आंख में आंसू। बड़े बड़े ताबईन, बड़े बड़े किबार, सईद इब्ने मुसय्यब जैसे, हजरत बड़े बड़े ख्वाजा हसन बसरी जैसे लोग, बड़े बड़े ताबईन खड़े हैं वहां। इमाम ज़ैनुल आबिदीन को गुस्ल दिया जा रहा है। जब बड़े ताबईन सामने आए, इमाम ज़ैनुल आबिदीन के बदन मुबारक से जब लिबास उतारा गया, गुस्ल के वक्त करवट पलटाया गया, तो आपकी पीठ पे इतने बड़े बड़े छाले थे, इतने बड़े बड़े, ऐसे बड़े बड़े छाले आपकी पीठ पर थे। लोग चीख पड़े, बर्तन हाथ से जमीन पे आ गया। अल्लाहू अकबर, ये क्या है नवासे रसूल की पीठ पे? ये क्या है इस सैयदजादे के पीठ पे? तो उस जमाने में उनके जो वारिस थे वो सरकार इमाम मोहम्मद बाकिर थे। इमाम मोहम्मद बाकिर कौन है? सरकार इमाम जाफर सादिक के वालिद गिरामी है। सरकार जाफर सादिक कौन है जी? बोलो। कुन्नों की नियाज नहीं खा रही? बोलो ना भाई। खा पी के भी बोलते नहीं क्या यार? बोलो। कुन्नों की नियाज खाते नहीं? वो सरकार जाफर सादिक, उनके वालिद इमाम मोहम्मद बाकिर। ये इमाम मोहम्मद बाकिर हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन के दूसरे शहजादे हैं। वो वहां खड़े थे। सबों ने उनसे पूछा, तुम बोल सकते हो, ये पीठ पे निशान क्यों है? तुम्हारे सिवा कोई नहीं बोल सकता। तो उन्होंने कहा, अगर आप जैसे बड़े हस्तियां नहीं पूछते, मैं क़ियामत तक भी नहीं बोलता था। बात दरअसल ये है, मेरे बाबा एक दिन मस्जिद से नमाज पढ़ के निकले, रोज़े रसूल के सामने खड़े हुए। मेरे बाबा बहुत रो रहे थे, करबला वालों को याद करके रो रहे थे। मेरे बाबा करबला वालों को याद करके बहुत रोया करते थे। तो एक गरीब सरकार की बारगाह में आया और उसने चुपके से आका की बारगाह में कहा, या रसूल अल्लाह, झोली भर दो आका, झोली भर दो सरकार। 4 दिन हो गए मैं भूखा हूं, मेरे बच्चे भूखे हैं सरकार। 4 दिन हो गए
हजरत ज़ैनुल आबिदीन मेरे बाबा रोना छोड़े, सीधे आका की बारगाह से निकले और मुझे हुक्म दिए, पता करो ये कहाँ रहते हैं और इन जैसे मदीने में कितने रहते हैं। मैं पता करके आया, 150 घर निकले मदीने में। मैंने आके कहा, बाबा 150 घर है मदीने में, उनका कोई पुरसाने हाल नहीं, कोई पूछने वाला नहीं, कोई उनको देखने वाला नहीं। मेरे बाबा सरकारे ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया, ऐ बाकिर, जिन्हें कोई नहीं देखता आले रसूल पे इनको देखते हैं। हमारे रसूल है, हम रसूल की औलाद है, कोई बात नहीं, उनको कोई नहीं पूछता। आज से हम पूछेंगे। रात भर मेरे बाबा बैठ के त्याग करते थे, थैले बनाते थे, खजूर डालते, दूध की बोरी, वो दूध की पैकेट डालते, बोरियां तैयार करते, 150 बोरियां मेरे बाबा पीठ पे डाल के जाते थे। अकेले मेरे बाबा पीठ पे डाल के जाते, मुझे भी साथ नहीं ले जाते, चेहरे पे पर्दा कर लेते ताकि कोई पहचाने ना। 150 घरों को 30 साल से मेरे बाबा पालते रहे, मेरे बाबा पालते रहे, ये पीठ पे छाले पड़ गए। ऐसी अजीम हस्ती का नाम ज़ैनुल आबिदीन है। कितने खुश नसीब है हम, मालिक ने उनके नाम लेआओं में पैदा किया है। बोलो जी, 150 घरों को पालते हैं, यहां मस्जिद को पैसे देते हुए सोचते हैं यहां 2000, 1500, 2500 ऐसा मस्जिद को पैसे जमा होते हैं। बड़ी माजरत के साथ हाथ जोड़ के मैं पूछता हूं, अगर यही कव्वाली की महफिल होती यहाँ पे, ऐसी गड्डियां उड़ा दी, ऐसी गड्डियां उड़ती थी। कोई गलत बात नहीं, ठीक है, बिल्कुल अपनी मोहब्बत में एक जुमला भी खिलाफ नहीं बोल रहा हूं, जाके बोलेंगे ऐसा बोले बोल के, मैं खिलाफ नहीं, ठीक है, मगर ईमान से बोलो। कव्वाल को जो तुमने दिया है, कव्वाली में दिया है, खुदा के घर को उससे बढ़ के नहीं देते। 10 रुपए, 20 रुपए, सिक्के, 5 के सिक्के चंदे में देखा तो मैं बहुत अफसोस किया। 5 के सिक्के चंदे में मस्जिद के, चाहे वो मस्जिद मौला अली हो, चाहे मस्जिद हजरत महबूब अली हो, चाहे जामा मस्जिद हो, चाहे हुसैनिया मस्जिद हो, चाहे यहाँ की मस्जिद हो, चाहे अतराफ अतराफ कहीं की सुन्नी मस्जिद। किसकी? सुन्नी मस्जिद। क्या दे रहे हैं? 10 रुपए, 20 रुपए। ईमान से बोलो, ईमान से, बड़ी माजरत के साथ। गुटखा आता जी 10 रुपए में, बोलो। पान खा रहे 10 रुपए का, बोलो जी। पान खा रहे 10 रुपए का, चाय पी रहे 10 रुपए की। एक दिन में एक ही पान खाते, एक ही चाय पीते, बोलो। और खुदा के घर को हफ्ते में एक बार 10 रुपए, 10 रुपए। दिल कांपता नहीं मुसलमानों? 10 रुपए। आइंदा ऐसा नहीं होना चाहिए, बोलो। और सऊदिया से हमको फंड मिलता क्या? उनको मिलता, हवा को मिलता क्या? बोलो जी। जो मिलता ख्वाजा की चौखट से मिलता है। आपके घर में वही, मेरे घर में वही। तो अब मस्जिद का ख्याल करना किसकी जिम्मेदारी है? किसकी जिम्मेदारी है? बोलो। आले रसूल के नाम पे आपने सुना उनका क्या किरदार था? ये हुसैनी किरदार है। क्या है? तो ये किरदार हमको अपनाना चाहिए कि नहीं? बोलो भाई। वो पाबंद थे नमाज के, हम तो नमाज पे नमाज छोड़ रहे हैं, नमाज पे नमाज छोड़ रहे हैं। एक बात मेरे कान में पड़ी है, मैं बोलता चलूं, सुनने में ये आया है कि मुफ्ती साहब नमाज के बारे में बहुत बोल रहे हैं। बहुत बोलेंगे बाबू, अभी कुछ नहीं बोले हैं, अभी तो कुछ नहीं बोले हैं। आए ही हूं नमाज के बारे में बोलने। हुसैन का मिशन ही तो नमाज है। क्या समझ के बोले नमाज के बारे में बोल रहे हैं? नमाज ही बोलेंगे, अभी कुछ तो बोले ही नहीं है, अभी तो चैप्टर नहीं खोले हैं। खुलने वाला है चैप्टर नमाज पे, बोलेंगे जरूर, बोलेंगे इंशाअल्लाह। और बोलेंगे, क्यों बोलेंगे मालूम? हमारे अकीदे के मुताबिक नमाज आप पे फर्ज है। नमाज, बोलो। जिन पे फर्ज नहीं हो तो टन टन मार रहे हैं, वो टन टन घंटी के जैसा मारते ही जा रहे हैं। और तुम पे नमाज फर्ज है, हम पे नमाज फर्ज है। हमें फजर पढ़े तो जोहर कते, जोहर पढ़े तो असर, असर पढ़े तो मगरिब, मगरिब पढ़े तो इशा। क्या है ये? क्या करना फिर? जुम्मा टू जुम्मा, जुम्मा टू जुम्मा, ईद से ईद, ईद से ईद, जनाजे से जनाजा। क्या है बोलो? क्या है हजरत? सही है ये? बोलो आप। करबला वाले ऐसे रहते जी, बोलो। नमाज की पाबंदी करेंगे मेरे भाई, बोलो। पीछे वाले कभी भी नहीं बोल रहे, शुरू से अब तक पूछता रहा मैं, बोलो। पीछे वाले मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरी गुजारिश कबूल कर लो, नमाज के नाम पे आ जाओ, मस्जिद में आ जाओ। मस्जिद में, मस्जिद में जो मुत्तहिद हो गए वो हर जगह मुत्तहिद है। मस्जिद में जो इत्तेहाद टूट गया फिर कहीं इत्तेहाद नहीं होता। मस्जिद में आ जाओ।
فجر کی نماز، ظہر، جیسے آپ کو وقت ملا ویسے پہنچ جاؤ. کھیت میں آپ ہیں تب بھی نماز فرض ہے، کاروبار پہ آپ ہیں تب بھی نماز. ارے حسین ابن علی کربلا کے میدان میں نماز پڑھ گئے کہ کھیتی کرتے ہوئے نماز چھوٹ سکتی جی؟ خواتین بھی اس طرف توجہ کریں. اور میں آخری بات بول رہا ہوں حضرت، بہت ٹائم لے لیا آپ کا، بہت معذرت آپ سب سے. میں قرآن پڑھانے بیٹھا ہوں، دل پہ پتھر رکھ کے بول رہا ہوں بھائی میرے، ذرا سن لو میری بات. ہاں 200 بچے آ رہے ہیں جی، 200 یا 500 600 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، بڑھ کے ہیں ابھی تو. ہر گھر میں بچہ نہیں ہے، کہاں جا رہا بچہ؟ یہ کون کرنا فکر اس کے قرآن کی؟ فرشتے آتے؟ کون کرنا فکر قرآن کی اس کے؟ نہیں بولتے آپ. کون کرنا فکر؟ اماں کرنا، باوا کرنا، دادا کرنا، دادی کرنا، نانا کرنا، چچا کرنا فکر. چچا کھیت میں لے کے جا رہے ہیں بھتیجے کو، دادا بھی لے کے جا رہے ہیں پوتے کو، قرآن پڑھنے نہیں بھیجتے مسجد کو. 200 بچے جو آ رہے ہیں نا حضرت مولانا اسلم صاحب، اس میں بھی بچے 4 دن نہیں آتے، 1 دن آتے. 4 دن نہیں آتے، 1 دن آتے. اب میں پوچھتا ہوں کئی کو نہیں ہے باوا؟ بولو. گھر میں نہیں اٹھائے مل صاحب، سیدھا جواب بچے کا، گھر میں نہیں اٹھائے ہم کو. اب گھر میں اٹھانے کی ذمہ داری کون لینا؟ میں تو نہیں آ سکتا گھر میں آپ کے. کون لینا ہے ذمہ داری؟ میری پردہ نشین مائیں بہنیں، میرے بھائیوں، یہ ذمہ داری ہماری ہے. ہم فجر میں اٹھ گئے، بچہ بھی اٹھے گا انشاءاللہ. بولو جی. عمل کی بات نہیں کرنا اہل سنت میں. 2 گھنٹے نعرہ تکبیر کی تقریر کرو، جھم جھم کے سنیں گے. عمل کی بات، عمل کا نام ہی کربلا ہے. کربلا سے جو پیغام ملا حقانیت کا، اس میں عمل سب سے پہلے ہے، سب سے پہلے ہے. عمل سے کردار پیش کرے امام حسین اپنا. عمل کی بات کرتے ہی منہ پورا کھٹا ہو جاتا، منہ پورا کھٹا. ارے اب وہ بھی بول رہے ہیں، دیکھو وہی کیوں نہیں. ہمارا اس کام ہے بھائی، ہم چھوڑے تو وہ پکڑ لیے. گھر گھر تبلیغ کرنا میرے خواجہ کا کام ہے. بولو نا بھائی، میرے خواجہ دین نہیں پھیلا ہندوستان میں. اب دین کون پھیلائے؟ کسی کے ابا نہیں پھیلائے، میرے خواجہ پھیلائے. میرے خواجہ کی برکت سے یہاں اسلام آیا. وہ طریقہ ہم چھوڑ دیے، انہوں پکڑ لیے. اب بات کرے تو بول رہے انہوں جیسا. چھوڑو جی، ان کو کیا لے کے بیٹھے. آؤ دین کا کام کریں گے بھائی میرے. بولو ساتھ دیں گے آپ؟ میرے کو اطمینان ہونا تو آپ نماز کو آنا بھائی. آپ نماز کو آئیں گے، آپ کو دیکھا تو میرے کو اطمینان ہوتا. میں ان سے بھی پوچھوں گا، نمازیوں کی تعداد بڑی تو اطمینان ہوگا کہ واقعی بردہ پور والے سنیت کا کام کرنا چاہتے ہیں. اور میں مرشد کو جا کے بولوں گا، مرشد کا نے جانا آنا ہے میرا، معلوم نہ آپ کو بھائی. مرشد پوچھتے رہتے ہیں ہم سے، مرشد کو بولوں گا میں یہ بات، برابر بولوں گا. وہ سرپرست ہے نا ہمارے، ہے نہیں ہے؟ 2 ٹوک موقف بولو جی، ہے نہیں ہے کی نہیں کی ہے نا؟ تو ان کی سرپرستی میں اچھا کام کرو نا بھائی. ایک مدرسہ قائم کرنے کی ضرورت ہے، حفاظ پیدا کرنے کی ضرورت ہے، علماء یہاں پیدا ہونے چاہیے. یہ 2-4 سے کچھ بھی نہ ہوتا بھائی. ہر گلی میں عالم رہنا، ہر گلی میں حافظ رہنا، ہر گلی میں پبجی کھیلنے والا ہے، ہر آٹو میں پبجی کھیلنے والا، ہر گدی پہ گدی نشین پبجی کھیلنے والا. کیا ہو گیا میرے بھائی؟ ادھر اذان ہو رہی ہے، پبجی چل رہی. اذان ادھر، پبجی ادھر. اذان کی جگہ اذان، ادھر پبجی چل رہی. ٹھیک ہے یہ طریقہ؟ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں بھائی، صحیح ہے؟ تو چھوڑنا نہیں چھوڑنا پھر اس کو. نماز کے وقت تو چھوڑ دو کم از کم. کتنے منٹ کی نماز ہو رہی جی؟ 15 منٹ ایک وقت کی نماز. پورے دن میں نماز کو اگر آپ پابندی سے آ گئے تو 1.5 گھنٹہ نہیں لگتا. پبجی کے لیے 2 گھنٹے دے رہے ہیں آپ. ہاں دوستوں کے لیے 2 گھنٹے ہیں. ایک پوری پھاٹ کے دال کے ایسا دال کے چبائے تک 2 گھنٹے چلے گئے، اس کو دے رہے ہیں آپ. 2 گھنٹے موبائل کے لیے ہے، 1.5 گھنٹہ پورے دن کا نماز کے لیے نہیں. کتنے افسوس کی بات ہے. میں مزاحیہ مزاج میرا نہیں ہے، مسخرہ پنا کرنا میری عادت نہیں ہے. ویسے 2-4 جملے بول دیا. میری کسی گفتگو سے آپ کو تکلیف ہوئی ہو، میں معافی چاہتا ہوں بھائی. میں دل دکھانے نہیں آیا آپ کا. میری گفتگو سے اگر ذرا بھی ٹھیس پہنچی ہو، میں معذرت چاہتا ہوں. نماز کو آ جاؤ پیارے. حسین ابن علی دیکھ رہے کربلا سے. بولو حسین کو خوش کرنا کہ نہیں کرنا؟ میں پہلے بولا تھا آج ان کو راضی کر کے اٹھیں گے. تو وہ راضی کیسے ہوں گے؟ دل سے ارادہ کرو، دل سے.
بولو انشاءاللہ نماز کی پابندی کریں گے. میرے امام نے کربلا سے جو مشن چھوڑا ہے اس مشن پہ ہم عمل کریں گے انشاءاللہ, اس مشن کو باقی رکھیں گے انشاءاللہ. دیکھو یہ کھلے آسمان تلے ہم بیٹھے ہیں, یہ آسمان خدا کا, یہ زمین خدا کی. اس آسمان کے وارث حسین ابن علی, زمین کے وارث حسین ابن علی, وہ بھی دیکھ رہے ہیں, خدا بھی دیکھ رہا ہے. اس پہ گواہ آپ میں نہیں, خدا گواہ ہے, حسین ابن علی گواہ ہے. نماز کی پابندی کرو میرے بھائی. اور کبھی یہ نہیں بولنا نماز کا وقت آئے تو طہارت نہیں ہے بول کے, کبھی نہیں بولنا, بہت بڑا نقصان ہے. آپ کو حدیث شریف سنا دوں میں, میرے سرکار نے فرمایا غسل جب انسان پہ فرض ہو جائے, نہانا جب پانی نہانا جب طہارت ٹوٹ جائے, نہانا فرض ہو جائے, اور ایسی حالت میں بندہ جاگ رہا ہے, سویا نہیں ہے, جاگتے ہوئے میں ایک نماز کا وقت گزر گیا, ایک نماز کا وقت گزر گیا, کھیت میں کام کر رہے ہیں, گیرج میں کام کر رہے ہیں, گاڑی چلا رہے ہیں, جو بھی کر رہے ہیں, نہانا فرض ہے, کام کر رہے ہیں, معلوم ہے ہوش میں ہیں ہم, نماز کا وقت, ایک نماز کا وقت گزر گیا. آقا فرماتے ہیں اب آنے والا ہر لمحہ حرام میں لکھا جائے گا, حرام میں لکھا جائے گا ہر آنے والا لمحہ. کتنے لمحے گزر گئے ہمارے ایسے, کیا جواب دیں گے؟ سوچو میرے بھائی, سوچو میرے بھائی, ذرا سوچو, دل پہ ہاتھ رکھ کے. یہ روش ٹھیک نہیں ہے, پاکی کی طرف آ جاؤ. ہم پاک ہستیوں کے ماننے والے, ہم پاک لوگوں کا ذکر کرنے, پنجتن پاک کا جلسہ ہے. بولو انشاءاللہ کبھی ایسی نوبت نہیں آئیں گی نا, انشاءاللہ کبھی نوبت نہ آئے ایسی. میری ماؤں بہنوں سے میں گزارش کروں گا, پردے کی پابندی کرو. ابھی وقت نہیں ہے زیادہ آپ کو کچھ بولنے کا, پردے کی پابندی کرو. صبح ہو جائے فجر میں اٹھ جاؤ. بعض ایام ایسے ہوتے ہیں خواتین کو نماز معاف ہوتی ہے, آپ کو نماز معاف ہے, بچے کو نماز معاف نہیں ہے, آپ کے شوہر کو, آپ کے بھائی کو, آپ کے دیور کو, جیٹ کو, سسرے کو نماز معاف نہیں ہے. ان کو اٹھا دو, اٹھاؤ ان کو. یقین مانو آپ کو نماز معاف ہے, آپ نمازیوں کو اٹھا دو, اللہ نماز پڑھنے کا ثواب آپ کو بھی دے دے گا. نماز کو لا لو, بچوں کو ساتھ لا لو. کل سے تعداد بڑھنی چاہیے, میں امید کرتا ہوں بڑھیں گی نہیں بڑھیں گی. بچوں کو قرآن پڑھنے, اور قاعدہ گھر سے دے کے بھیجنا. ٹوپی سر پہ لگانا بچے کے, کرائے کی ٹوپی مسجد کی, وہیں آ رہا, وہیں وضو کر رہا, وہیں ٹوپی پہن رہا. بعض بچے چپل بھی نہیں پہن کے آ رہے. ایسا بولو میرے بھائی, روڈ صاف ہے پورا یہاں سے وہاں تک, یہ بڑی گنگا ندی بہ رہی ہے, ایسا پلٹتی. آج جب سے دیکھ رہے ہم, یہ بڑی بہ رہی ندی یہاں سے وہاں تک. کیا بولے, بولو اچھا ہے یہ. بچوں کو چپل پہنا کے بھیجاؤ, سر پہ ٹوپیاں دو, ہاتھ میں قاعدہ دو, پارا دو, سینے سے لگا کے بچوں کو لے کے آؤ ساتھ میں. انشاءاللہ حسین ابن علی راضی ہو جائیں گے. کھڑے ہو کے سلام.